सज़ाएं हुई वो ज़ाहिर है आज हमारे सियासी माहौल का एक हिस्सा हैं, उन पर गुफ्तगू हो रही है। और बहुत बड़ी यलगार जो है वो हुकूमत की जानिब से हुई है इस फैसले को बुनियाद बनाकर। ये यलगार सच पर हुई है, ये यलगार शराफत पर हुई है। और मैं आज आपके सामने पेश हुआ हूं ताकि आपके सामने रखूं कि ये फैसला है क्या। ये मेरे हाथ में है ये फैसला। इससे पहले एक सुप्रीम कोर्ट का फैसला है जस्टिस फाइज ईसा का लिखा हुआ, जिसमें इन पैसों का जिक्र है। तो इनका अहाता हम कर लेते हैं ताकि बात जो है वो चमगोई तक ना रहे, जो हकीकत है वो हमारे सामने आ जाए। आज एक और अच्छी चीज हुई है, अहमद नूरानी साहब का वीलॉग जो है उसमें उन्होंने बरतानिया के हाई कोर्ट की एक जजमेंट का हवाला दिया है। वो जजमेंट भी मुयस्सर है, मैंने अपने एक्स अकाउंट पे आज वो लगा भी दी है। जो दोस्त पढ़ना चाहें उस जजमेंट को पढ़ें, खास तौर से उसके पैराग्राफ 45 और 84 को। देखिए वाकयात क्या है, हकीकत पहले भी वाजे थी, मजीद आप देखेंगे हर रोज खुलकर सामने आएगी। मलिक रियाज खानदान की कुछ रकम 9 अकाउंट बरतानिया में फ्रीज किए जाते हैं। नेशनल क्राइम एजेंसी उन अकाउंट्स को फ्रीज करती है इसलिए कि उन अकाउंट्स में उन्हें गैर मामूली कटौती आना जाना नजर आता है। पैसे आ रहे हैं, पैसे निकल रहे हैं, वो देखना चाहती हैं कि ये क्या हो रहा है इन अकाउंट्स में। एक उनमें से जो ट्रांजैक्शन है जो शक की नजर से देखी गई वहां बरतानिया में, वो 50 मिलियन पाउंड की खरीद थी जो अली मलिक साहब ने की हसन नवाज साहब से 1 हाइट पार्क कॉर्नर। इसके अलावा भी हैं दीगर भी वहां पे हुई ट्रांजैक्शंस। तो इस सब के तनाजुर में उन्होंने इन अकाउंट्स को देखना शुरू किया। इसी दौरान उनके सामने जो हमारे पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट का फैसला है मलीर की जमीन के हवाले से, जहां का यह कहा गया कि 16,000 एकड़ जमीन कराची के वस्त में दे दी गई बगैर किसी कीमत के। और सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि यह सरकार की जमीन थी, मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी की जमीन थी। इस जमीन की कीमत जो है वो कम से कम 460 अरब रुपए बनती है, जो हुकूमत सिंध ने मुफ्त दे दी थी। उस फैसले को भी वहां की नेशनल क्राइम एजेंसी ने सामने रखा। आप जब बरतानिया हाई कोर्ट की जजमेंट पढ़ेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे कि कितनी ताकीद से और कितनी बारीक बीनी से उन्होंने हमारे फैसले को पढ़ा सुप्रीम कोर्ट के, और कहा कि इस फैसले की रूह से यह नजर आता है कि इसी दौरान एक बहुत बड़ा पाकिस्तान में वाकया हुआ जिसका सुप्रीम कोर्ट ने जायजा लिया। 460 अरब रुपए तखमीना लगाया, और जो पैसे बरतानिया में आए हैं हमें इनमें कोई रब्त नजर आता है कि शायद ये वही पैसा हो जिसकी खोज पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट लगा रही है, या जो रकम वहां वो समझते हैं वाजिबुल अदा है, शायद इस रकम का उस रकम से कोई ताल्लुक है। इतनी बात उन्होंने की। ये उन्होंने नहीं कहा कि बरतानिया की सरजमीन पे कोई जुर्म हुआ है, ये पैसा प्रोसीड्स ऑफ क्राइम है कि किसी जुर्म के जरिए हासिल किया गया है। उन्होंने कहा कि चूंकि इस फैसले के बाद हम ये समझते हैं कि यहाँ कुछ शक की गुंजाइश है, हम नहीं चाहते कि ये खानदान बरतानिया में रहे और इसका पैसा बरतानिया में रहे, लिहाजा ये खुद भी चले जाए। वीजे उन्होंने कैंसिल किए उनके, पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट को बुनियाद बनाकर, और ये कहा कि ये पैसा जो लेकर आए हैं यहां बरतानिया में ये भी ले जाए। अब इस हवाले से मलिक रियाज खानदान ने अपीलें की, और ये जो जजमेंट है जिसका हवाला अहमद नूरानी साहब ने दिया है वो उनकी वीजा कैंसिलेशन के खिलाफ अपील की जजमेंट है जो इंग्लैंड एंड वेल्स हाई कोर्ट में गई। और वहां उस जजमेंट में उन्होंने इन तमाम वाकयात का जायजा लिया, हाई कोर्ट ने इंग्लैंड एंड वेल्स के। तो वहां उन्होंने यही कहा कि ये आप की अपील हम मुस्तरद करते हैं, आप बरतानिया छोड़ दीजिए। और उसकी तनाजुर में इस पैसे का तस्वीया होता है, क्योंकि ये पैसा अकाउंटों में था, कोई जुर्म साबित नहीं था बरतानिया में, बरतानिया से बाहर भी कोई जुर्म साबित नहीं था। उन्होंने सिर्फ ये कहा कि चूंकि आपको हम अब शक की नजर से देख रहे हैं पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद, इसलिए हमें यह साबित नहीं करना कि यह पैसा किसी जुर्म के नतीजे में बरतानिया आया है या कोई और इसमें खराबी है। हम सिर्फ आपको ये कह रहे हैं कि यहां से आप चले जाइए। पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट के बाद हम ये समझते हैं कि आपको इस मुल्क में नहीं रहना चाहिए, आप यहां से चले जाइए। तो एक मायदा होता है मलिक रियाज खानदान, अली मलिक साहब और नेशनल क्राइम एजेंसी के दरमियान। उस मायदे की भी जो चीदा बातें हैं वो इस इंग्लैंड एंड वेल्स हाई कोर्ट के फैसले में आ गई हैं। ये पहली बार वो मायदा अब हमारे सामने आया है, अगरचे पूरा मायदा सामने नहीं आया, लेकिन उसकी जो अहम शिकें हैं वो उन्होंने उनका जिक्र इस फैसले में कर दिया है पैराग्राफ 45 और 84 में।
इंग्लैंड एंड वेल्स हाई कोर्ट कहती है कि ये एक बायलैटरल माहिदा है, यानी कि दो फरीकैन के दरमियान माहिदा है। एक तरफ अली मलिक साहब हैं, दूसरी जानिब नेशनल क्राइम एजेंसी है। इसमें हुकूमत पाकिस्तान का कोई अमल दखल नहीं है, ये दो फरीकैन का माहिदा है। उस माहिदे में ये लिखा हुआ है कि जो रकूम वहाँ फ्रीज की गई हैं, जो अकाउंट वहाँ फ्रीज किए गए हैं, उनको डी फ्रीज किया जाएगा और वो रकम जो उन अकाउंट्स में मौजूद है उसको पाकिस्तान में सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में मुंतकिल किया जाएगा, जो अकाउंट खोला गया है बहरिया टाउन की तरफ से वाजिबुल अदा 460 बिलियन रुपए की अदायगी के लिए, और यह अदायगी होनी है मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी को। लिहाजा उस फैसले में ही, उस मायदे में ये लिख दिया गया और फैसले में इसका जिक्र है कि ये रकम हम रिलीज इसलिए कर रहे हैं कि आप इसको लेकर जाएंगे पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में डालने के लिए, वहां डालेंगे आप, और बराह रास्त यही होता है। फिर 6 नवंबर 2019 को यह मायदा होता है अली मलिक और नेशनल क्राइम एजेंसी के दरमियान। उसी दिन 6 नवंबर को नेशनल क्राइम एजेंसी एक प्रेस रिलीज जारी करती है, और इस प्रेस रिलीज का बहुत चर्चा इस जजमेंट में भी हुआ जो राना नासिर जावेद साहब ने दी, और पहले भी होता रहा है। उस प्रेस रिलीज में नेशनल क्राइम एजेंसी बरतानिया की कहती है दैट मनी विल बी रिटर्न्ड टू द स्टेट ऑफ पाकिस्तान। अब ये जो अल्फाज हैं स्टेट ऑफ पाकिस्तान, इनको लेकर एक मफरूजा घड़ा गया कि ये पैसा तो खजाने में आना था, ये इस अकाउंट में कैसे चला गया। शायद उस वक्त की हुकूमत ने, इमरान खान साहब ने कुछ ऐसा किया कि उसके नतीजे में ये पैसा खजाने में आने की बजाय सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में चला गया, जहां बहरिया टाउन ने अदायगी करनी थी मलीर की जमीन की। ये बिल्कुल गलत मफरूजा था, और आज ये बिल्कुल अया हो गया है कि ये झूठ पर मबनी मफरूजा था। मायदा ही ये था कि ये पैसा बराह रास्त बरतानिया से सुप्रीम कोर्ट के उस अकाउंट में आएगा जो खोला गया है मलीर के पैसों की अदायगी के लिए, और यही होता है। 6 नवंबर 2019 अहम डेट है, इसी दिन वो प्रेस रिलीज है, इसी दिन ये मायदा है। काबीना के सामने 3 दिसंबर 2019 को मामला आता है। काबीना के सामने जो मामला आता है वो सिर्फ इतना है कि जो ये मायदा अली मलिक और नेशनल क्राइम एजेंसी का हुआ है, नेशनल क्राइम एजेंसी की ये इस्तदा है कि इसको खुफिया रखा जाए। उनका ठीक है, हम खुफिया रख लेते हैं, हमारा कोई इससे लेना देना नहीं। इस 3 दिसंबर की काबीना की मीटिंग से पहले 29 नवंबर को 100 मिलियन पाउंड सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में आ चुके थे, यानी कि 6 नवंबर के फैसले पर अमल दरामद भी शुरू हो चुका था। 29 नवंबर को 101 मिलियन पाउंड सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्रार के अकाउंट में मुंतकिल हो चुके थे। उसके बाद यह काबीना में बात होती है। लिहाजा यह बिल्कुल गलत है कि काबीना से कोई फैसला लेकर वो पैसा जो रियासत के खजाने में आना था उस पैसे को मुंतकिल किया गया सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में, यह गलत बात है। और यहां तक इंग्लैंड एंड वेल्स हाई कोर्ट ने लिखा है अपने फैसले में कि जो पैसा सुप्रीम कोर्ट अकाउंट में जाना था वहां से आगे उसकी अदायगी अगर मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी को होती है, तो मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी की जो जमीन मुफ्त में दी गई थी बहरिया टाउन को, वो हुकूमती जमीन थी, वो सरकारी जमीन थी। लिहाजा उसकी अदायगी भी इसी जुमरे में आएगी कि यह सरकार को अदायगी हो रही है। जब सरकार की जमीन आपने मुफ्त दे दी किसी को और उस जमीन की अदायगी होती है तो अदायगी सरकार को है। ये लिखा उन्होंने कि मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी जो है कॉलोनाइजेशन ऑफ गवर्नमेंट लैंड्स एक्ट 1912 के तहत काम करती है। ये तमाम जमीन जो थी उस कानून के ताबे थी और इसको दिया गया, लिहाजा इस जमीन की जो अदायगी है वो रियासत को अदायगी है। तो ये पैसा रियासत ही के पास आया या आना था। लेकिन इसमें एक कदम और था, जब ये पैसा सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में आया तो ये कोई बहरिया टाउन या मलिक रियाज की जेब में नहीं गया, ये सुप्रीम कोर्ट की दस्तरस में आया ना। इसकी हवालगी तो सुप्रीम कोर्ट को की गई। सुप्रीम कोर्ट को अब भी ये इख्तियार था, बरतानिया में कोई भी मायदा हुआ हो 6 नवंबर को अली मलिक और नेशनल क्राइम एजेंसी के माबैन, कि इस पैसे से क्या करना है। सुप्रीम कोर्ट कोई मजबूर महज तो नहीं है। जब हमारे सुप्रीम कोर्ट के पास ये पैसा आया, सुप्रीम कोर्ट ने फैसला करना था कि इस पैसे को आगे मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी को दे दिया जाए या इस पैसे को सरकार को दे दिया जाए किसी और मद में, और यही हुआ। 23 नवंबर 2023 को पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि जो पैसा इस अकाउंट में आया था 34 अरब रुपए बनते थे वो रुपयों में, उसका जो मुतबादिल था, जो फॉरेन करेंसी थी, वो तो सीधा पहले दिन ही 171 मिलियन पाउंड
وہ چلے گئے تھے اسٹیٹ بینک کے پاس ہمارے فارن ایکسچینج ریزروز میں. اس کا جو ایکویولنٹ اماؤنٹ ہوتا ہے, اس کے متبادل روپیوں میں جو ہوتا ہے, وہ گیا تھا سپریم کورٹ رجسٹرار کے اکاؤنٹ میں. لہٰذا یہ یاد رہے کہ پہلے دن ہی ہمارے زر مبادلہ کے ذخائر میں 171 پاؤنڈ کا اضافہ ہو گیا تھا. اس کے متبادل 34 ارب روپے پڑے رہے سپریم کورٹ کے پاس, سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں ایک پیسہ وہاں سے باہر نہیں نکلا. اس کے بعد ڈیویلیویشن ہوئی, مارک اپ آپ جانتے ہیں 18-20% بھی رہا, وہ رقم بڑھتی رہی وہاں پڑی بھی. کچھ رقم اس 34 ارب سے پہلے بھی بحریہ ٹاؤن نے جمع کرائی تھی. لہٰذا 23 نومبر 2023 کو سپریم کورٹ کے پاس 94 ارب روپے موجود تھے. یہ 34 ارب روپے کوئی 20-30 ارب روپے بڑھ چکے تھے ڈیویلیویشن اور مارک اپ کی وجہ سے. 94 ارب روپے 9 جنوری 2024 کو 23 نومبر 2023 کے فیصلے کے مطابق وفاقی حکومت اور سندھ حکومت کو منتقل کر دیے گئے. ایک پیسہ بھی کہیں اور نہیں گیا. لہٰذا کون یہ کہتا ہے کہ ریاست پاکستان کو نقصان ہوا یا عمران خان یا کابینہ نے نقصان پہنچایا؟ یہ معاہدہ برطانیہ میں بھی یہی تھا کہ یہ پیسہ سپریم کورٹ کو دیا جائے گا. سپریم کورٹ کے پاس جب آ گیا, سپریم کورٹ کی ثوابدید تھی کہ یہ پیسہ وہ آگے ملیر ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو دیتے یا وہ وفاقی حکومت یا صوبائی حکومت کو دے دیتے. سپریم کورٹ نے مناسب سمجھا کہ اس پیسے کو وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت میں بانٹ دیا جائے, اور ایسا ہی ہوا. تقریباً 50 ارب روپیہ وفاقی حکومت کو دیا گیا اور تقریباً 44 ارب روپے سندھ حکومت کو دے دیے گئے. تو اب کون یہ کہتا ہے کہ ریاست پاکستان کو یا ریاست پاکستان کی کسی اکائی کو یا کسی ایجنسی کو ایک پیسے کا بھی نقصان ہوا ہے, یا یہ کہ اس پیسے کو عمران خان نے یا بشرا بی بی نے کسی طریقے سے موڑ دیا, اس نے یہاں جانا تھا, اس خزانے میں جانا تھا, اس کو کسی اور اکاؤنٹ میں موڑ دیا؟ بالکل یہ ایک لغو داستان ہے جو جتنے دن آگے بڑھیں گے آپ اس ججمنٹ کو ضرور پڑھیے. دونوں جو ہماری پاکستانی ججمنٹس ہیں, سپریم کورٹ کی 23 نومبر 2023 کی اور یہ رانا ناصر جاوید کی ججمنٹ, ان کو غور سے پڑھیے. اور آج جو میں نے یو کے انگلینڈ اینڈ ویلز ہائی کورٹ کی ججمنٹ اپنے ایکس اکاؤنٹ پہ لگائی ہے, اس کو بھی ڈاؤن لوڈ کر کے آپ پڑھیے, پیرا 45 اور 84, اور آپ دیکھیں گے کہ حقیقت کیا ہے. حقیقت کھل کر سامنے آ چکی ہے. تمام جھوٹ جو تھا وہ اب چھٹتا چلا جائے گا, روز چھٹے گا. اس کے ساتھ ہی رانا ناصر جاوید صاحب نے یہ لکھ دیا اس کے اندر کہ جو ٹرسٹ بنا تھا, لیکن ٹرسٹ کی زمین مئی 2019 میں خریدی جاتی ہے. اس وقت ٹرسٹ چونکہ ابھی قائم نہیں ہوا تھا, ایک قانونی طریقہ ہوتا ہے ہمارے یہاں ٹرسٹ قائم کرنے کا, اس وقت لکھا گیا کہ برائے القادر یونیورسٹی ٹرسٹ یہ زمین منتقل کی جاتی ہے ذوالفقار بخاری صاحب کو. ذوالفقار بخاری صاحب نے وہ زمین امانتاً اپنے پاس رکھی, اور جب 2020 میں ٹرسٹ بن گیا تو اس کو منتقل ہو گئی. تو یہ زمین ٹرسٹ ہی میں رہی. یہ ایک پبلک ٹرسٹ ہے, اس پہ ایک یونیورسٹی تعمیر کی گئی, یونیورسٹی چلی, آج دن تک وہ چل رہی ہے. اب اس کو بند کرنے کی سازش ہے. تو کس طرح یہ عمران خان یا بشرا بی بی کو کوئی فائدہ ہوا؟ یہ یونیورسٹی القادر ٹرسٹ اسی نوعیت کا ٹرسٹ ہے جیسے شوکت خانم ایک ٹرسٹ ہے, جیسے نمل یونیورسٹی ایک ٹرسٹ ہے. کیا ان کے حوالے سے جو پاکستان کے عوام اربوں ہاں روپے, پاکستان کا سب سے بڑا خیراتی ادارہ ہے شوکت خانم, وہاں 10 ارب روپے آپ اور میں دیتے ہیں ہر سال, تو کیا وہ 10 ارب روپے کسی کی جیب میں جاتے ہیں؟ وہ وہاں نادار جو مریض آتے ہیں ان کے علاج پہ خرچ ہوتے ہیں. اور یہی کچھ القادر یونیورسٹی میں ہو رہا تھا. جو بھی رقم وہاں آئی, جو بھی زمین تھی, جو بھی عمارت تعمیر ہوئی, اس کا فائدہ صرف اور صرف غریب بچوں کو تھا جن کو مفت تعلیم وہاں پہ دی جا رہی تھی. یہ کہنا کہ یہ عمران خان کی ذات یا بشرا بی بی کی ذات کو کوئی منفعت ہے, اس سے بدترین جھوٹ نہیں ہو سکتا. ایک ایسی یونیورسٹی جس کا مقصد ایک روحانیت کی طرف راغب کرنا, روحانیت سے منسلک تعلیم دینا, وہاں اور بھی کورسز تھے, لیکن اس پوری یونیورسٹی کا ماحول جو تھا وہ سیرت النبی کے حوالے سے قائم کیا گیا تھا, اور انشاءاللہ رہے گا. انشاءاللہ اس فیصلے کی کوئی وقت نہیں. اس فیصلے نے یہ کہا کہ یہ یونیورسٹی اور یہ ٹرسٹ شام ہیں, جیسے کہ وہاں پڑھنے والے بچے وجود نہیں رکھتے, جیسے وہ عمارت وجود نہیں رکھتی. اس کو کس طرح آپ نے شام کہہ دیا؟ شام کہنے کی وجہ سے, یعنی کہ اس کا کوئی وجود ہی نہیں ہے. اس کا وجود نہ مان کر یہ کہا گیا کہ یہ تمام رقم جو اس یونیورسٹی میں گئی ہے تصور کیا جائے گا کہ یہ عمران خان اور بشرا بی بی کی جیب میں گئی ہے, اور اس بنیاد پہ بشرا بی بی اور عمران خان صاحب کو سزا دی گئی ہے. یہ ہے یہ بونڈا فیصلہ, جس کے لیے ایسے لوگوں کو کھڑا کیا گیا جن کو نہیں کھڑا ہونا چاہیے تھا, جن کو اپنے وقار کا احساس کرنا چاہیے تھا.
کوئی عالم ہے, کوئی اور رتبہ رکھتا ہے معاشرے میں, کم از کم واقعات کو جان تو لیں, پڑھ تو لیں. کسی کے کہنے پر آ کے جھوٹ کی طرفداری کرنا کسی کو زیب نہیں دیتا. تو میں پورے پاکستان کے عوام سے اپیل کرتا ہوں کہ حقیقت کو جانیں, ان فیصلوں کو پڑھنے کی کوشش کریں. جو نہیں پڑھ سکتا وہ سنیں, غور کریں. کسی پہ تو اعتبار آپ کو کرنا ہوگا. حقیقت کھل کر سامنے آ چکی ہے. 1-2 دن میں ہم انشاءاللہ اپیل میں ہوں گے اعلیٰ عدالتوں کے سامنے. جو بھی ہمارا عدالتی نظام ہے 26ویں آئینی ترمیم کے بعد ہمیں سخت تحفظات ہیں. ہم سمجھتے ہیں اس ترمیم کا مقصد ہی یہ تھا کہ عدالتی نظام کو کمزور کیا جائے, من پسند ججوں کو مقرر کیا جائے, اور ایسا ہی ہو رہا ہے. ہر روز جو جج صاحبان مقرر ہو رہے ہیں جوڈیشل کمیشن کے ذریعے, جس میں حکومت کی اب ایک ایسی اکثریت ہے جس کو کوئی اور توڑ نہیں سکتا, وہ وہی جج ہے جو حکومت کے اور اوروں کے منظور نظر ہیں. اس ماحول میں بھی ہم قانونی جنگ لڑتے رہیں گے, ہم سیاسی جنگ بھی لڑیں گے, ہم اخلاق کی بنیاد پہ بھی لڑیں گے, ہم سوچ اور فکر کی بنیاد پہ لڑیں گے. آپ کے سامنے پیش ہوتے رہیں گے, آپ سوال کیجئے, جھوٹ کو اجاگر کیجئے. اگر میری بات میں کوئی سکم ہے, کوئی کمی ہے, کچھ میں چھپا رہا ہوں, تو خدا کے لیے مجھے بتائیے. بالکل میرا گریبان تھامیے. میں آپ کے سامنے پوری درد مندی سے اور پورے وثوق سے بیٹھا ہوں کہ میرا ہر لفظ سچ پر مبنی ہے, اور سچ کو اب کوئی نہیں چھپا سکے گا. جو بشرا بی بی کے ساتھ کیا انہوں نے, ان کا اس سارے معاملے سے کچھ لینا دینا ہی نہیں ہے. 2021 میں وہ اس ٹرسٹ کی ٹرسٹی بنتی ہیں. بس اس ایک عمل کی بنیاد پہ یہ کہنا کہ یہ 7 سال جیل کی سزاوار ہے, یہ ایک شرم کا مقام ہے. یہ ایک حملہ ہے, سیاسی حملہ نہیں, یہ ذاتی حملہ ہے. یہ عمران خان کے گھر پر حملہ ہے. ہم سیاست کو کسی اور نہج پہ لے جا رہے ہیں جہاں سیاست نہیں رہتی. وہاں ہم بالکل ایک ایسی ڈگر پہ چل پڑتے ہیں جہاں پھر ہر ایک کا گریبان ہر ایک کے ہاتھ میں ہوتا ہے. تو میں آپ سے اپیل کرتا ہوں, پاکستان کی عوام سے اپیل کرتا ہوں کہ خدا کے لیے ہوش مندی کا دامن تھامیے. ہم ہر سطح پہ مذاکرات کر رہے ہیں, اور اسی لیے کر رہے ہیں تاکہ اس ملک میں فلاح ہو, تاکہ اس ملک میں امن آئے. جو تناؤ کی صورتحال ہے, جو انتشار کی بات ہوتی ہے, وہ ختم ہو. ہم اس ملک میں اپنا رول ادا کرنا چاہتے ہیں, تعمیری رول ادا کرنا چاہتے ہیں. ہم آئین اور قانون کی بحالی چاہتے ہیں, ہم شرافت کی بحالی چاہتے ہیں. اور یہ جو میں آپ کے سامنے پیش ہوا ہوں, کمل شوذب بی بی بات کریں گی, ہماری ویمنز ونگ کی یہ صدر ہیں. ہمارا مقصد بھی یہ ہے کہ پاکستان کے عوام سے اپیل کریں اور سچ کو آپ کے سامنے لائیں. بہت شکریہ. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سلمان اکرم راجہ صاحب, سیکرٹری جنرل پاکستان تحریک انصاف, نے آپ کو سارے قانونی اور جو اس کے دقیق نقطے تھے اس پورے کیس میں وہ بڑے بہترین طریقے سے ایکسپلین کر دی ہیں. میں صرف یہاں پر حاضر ہوئی ہوں یہ بتانے کے لیے کہ میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کی شہری ہوں, اور میرے ساتھ جتنی 50% اس ملک کی آبادی ہے خواتین کی, وہ بھی اسی ملک جس کا ٹائٹل ہے اسلامی جمہوریہ پاکستان کی شہری ہیں. لیکن پچھلے 2.5 سالوں میں آپ نے دیکھا ہے کہ یہاں پر جس طریقے سے خواتین کے ساتھ ظلم ہوا, ستم ہوا, اور ان خواتین کے ساتھ جن کا کسی نہ کسی طریقے سے تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے یا چیئرمین عمران خان سے ہے. اگر وہ خواتین سیاست میں ہے تو بھی وہ مظلوم بنی, اور اگر وہ عمران خان کے گھر سے تعلق رکھتی ہیں تو ان کو سیاست میں گھسیٹ کر ان پر ظلم کیا گیا. بات ہو رہی ہے بشرا بی بی کی. جس طرح ابھی سلمان صاحب نے فرمایا کہ 7 سال کی قید آپ نے دیکھی, یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہونے جا رہا. پچھلے 1.5 سال سے 9 مئی کے بعد سے آپ دیکھ رہے ہیں جہاں پر عمران خان صاحب کو ٹارگٹ کیا گیا, جہاں ان کے اوپر جھوٹے کیسز بنائے گئے, 200 کے لگ بھگ جھوٹے کیسز بنانے کے ریکارڈ قائم کیے گئے, سائفر جیسے عدت میں نکاح جیسا گھٹیا کیس بنایا گیا. وہاں سارا ٹارگٹ ان کے گھر میں جو پردے دار ان کی زوجہ ہیں, جو ایک غیر سیاسی خاتون ہے جن کا نام بشرا بی بی ہے, صرف ان پہ کیا گیا. اس ملک کی یہ بدقسمتی ہے کہ یہاں خواتین اگر سیاست میں آ جائیں تب بھی ان کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے, اور اگر وہ کسی سیاست دان کے گھر میں موجود ہو تب بھی انہیں ٹارگٹ کیا جاتا ہے. اور اس کی داغ بیل کسی اور نے نہیں, موجودہ حکومت کے جو روح رواں ہے, محترم شریف خاندان ہے, یہ ان کی ڈالی ہوئی ہے. اپنے گھر کی بہو بیٹیاں ہوں تو ایف آئی اے کو بھی فوراً بھگایا جاتا ہے, سائبر کرائم بھی فوراً ایکٹیو ہو جاتا ہے, دور دراز لوگوں کو پاتال میں سے بھی گھسیٹ کے لے آیا جاتا ہے کہ آپ نے ذل الہی کے خلاف ایک لفظ کیسے بول دیا. ملک کے سب سے بڑے صوبے پر
ایک جعلی فارم 47 کے نتیجے میں لائی گئی ایک خاتون کو مسلط کیا گیا ہے. پورے پاکستان کی 50% آبادی کی عزت ایک طرف, ساری خواتین کی عزت ایک طرف, لیکن ان محترمہ کی عزت دوسری طرف. ہم سب کی عزت کے لیے ایک پیمانہ رکھنے کی بات کرتے. ہمیں افسوس ہے کہ جب جیل میں ٹرائل کیے جاتے, کیونکہ میں خود بھی ان ٹرائل کا حصہ ہوں, وہاں پر نہ آئین نظر آتا ہے نہ قانون نظر آتا ہے, بس کچھ فرمائشیں نظر آ رہی ہوتی ہیں جس طریقے سے ٹارگٹ کیا جاتا ہے. جس طرح بشریٰ بی بی کو غیر آئینی غیر قانونی طور پہ سزا دی گئی, جو ابھی سلمان راجہ صاحب نے قانونی طور پہ آپ کو بیان کیا. یہ کیوں کی جا رہی ہے؟ کیونکہ سارا ٹارگٹ عمران خان ہے, اور ان کو جھکانے کے لیے, ان کو ذلیل اور رسوا کرنے کی کوشش کی جاتی ہے بشریٰ بی بی کو تنگ کر کے, ان کو غیر ضروری اور غیر قانونی سزائیں دے کے. میں یاد کراتی چلوں 9.5 مہینے اس خاتون کو ناجائز قید میں رکھا گیا جھوٹے کیسز میں. عدت میں نکاح جیسا گھٹیا غلیظ کیس پاکستان کی قانون کی جو کتابیں ہوں گی اس کا تاریخ ترین باب ہے. شرم آتی تھی ہمیں, ہم سب خواتین جا کے جب وہاں اندر ہیرنگ سننے جاتی تھی تو کانوں پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھتی تھی کہ یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان میں اس قسم کی تضحیک اور تذلیل کی جا رہی ہے. بشریٰ بی بی کی اکیلی کی تضحیک نہیں وہ ہو رہی تھی, وہ پورے پاکستان کی خواتین کی عزتوں کو چھالا جا رہا تھا, اور وہ سلسلہ بند نہیں ہوا. یہ جو القادر ٹرسٹ کا کیس میں جس طریقے سے ان کو ٹارگٹ کیا گیا ہے, وہ اصل میں صرف بشریٰ بی بی بہانہ ہے, عمران خان نشانہ ہے. کیونکہ عمران خان کو جس طرح جھکانے کی کوشش کی جا رہی تھی, جو ڈیلیں ان سے من مانی مانگی جا رہی تھی وہ نہیں ملی, تو بشریٰ بی بی کو پھر 7 سال قید دے دی گئی. میں یہاں پہ ذرا دہراتی چلوں کہ پوری گرمیاں بشریٰ بی بی کو کس طرح رکھا گیا. پہلے جب انہیں بنی گالہ میں بند رکھا گیا تو ان کے کمروں کو, ان کے غسل خانوں کو بگ کیا گیا. بارہا وہاں کمپلینٹس ہوئی. آپ میں سے بہت سارے لوگ ہیں یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, سامنے بھی یہ شہراز صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, رات کے 12 بجے ایمبولنس اندر گئی اور کچھ پتہ نہیں چل رہا تھا کہ کس وجہ سے گئی ہے. ان کے کھانے میں زہریلا مواد ڈالا گیا جس سے ان کی زبان پہ چھالے نکل آئے. اس کے بعد جس وقت ان کو اڈیالہ جیل میں شفٹ کیا گیا تو ان کا شدید گرمی کے دنوں میں ان کے بستر پہ رات کو پانی ڈال دیا جاتا تھا تاکہ وہ سو نہ سکے. کمرے کی بجلی بند کر دی جاتی تھی, کمرے میں چوہے چھوڑے جاتے تھے, ان کو نظر بند رکھا گیا. کتنے دن ان کی ملاقات نہیں ہونے دی, نہ ان کے خاندان والوں سے نہ وزیر اعظم عمران خان سے. اس سب ٹارچر اور تشدد کی وجہ کیا تھی؟ کہ وہ جھک جائیں, وہ ٹوٹ جائیں اور جا کر پریشرائز کریں کہ جناب آپ مان جائیں جو ہمیں کہا جا رہا ہے. لیکن آفرین ہے کہ بشریٰ بی بی کو بھی نہیں توڑا جا سکا. وہ اس ملک کے اور اس ملک میں آنے والی جو یہ نوجوان ہماری نسل ہے اس کے مستقبل کے لیے کھڑے ہیں. وہ اور عمران خان صاحب حق کے لیے کھڑے ہیں, اور ہم ان کے ساتھ اس لیے کھڑے ہیں کیونکہ کل سے میں دیکھ رہی ہوں, پرسوں سے, کہ ایک آپ دیکھیں گے تماشا لگا ہوا ہے. نیشنل جو چینلز ہیں ان کے اوپر ہر تھوڑی دیر کے بعد کچھ لوگ آ کے بیٹھتے ہیں اور ایک نیا چورن بیچ کے چلے جاتے ہیں. کبھی کہتے جی مذہب کا رنگ دے دیا, کبھی کوئی بات کرتے ہیں. اسی مذہب کے رنگ کے نتیجے میں جو 3 نومبر کو عمران خان صاحب پہ اٹیک کیا گیا تھا, گولیاں ماری گئی تھی, اس کو بھی مذہبی رنگ دیا گیا تھا, کوشش کی گئی تھی جس کا انہوں نے پہلے ہی بھانڈا پھوڑ دیا تھا. لیکن یہاں پر میں ان سب کو جو روز تھوڑی دیر کے بعد آ کے حکومتی چینل تو نہیں, چینلز پہ بیٹھ کے حکومتی جتنے نمائندے ہیں جھوٹی پریس کانفرنسز کرتے ہیں, میں یاد کرا دوں کہ 8 فروری کو آپ کا یہ چورن عوام ایک دفعہ ریجیکٹ کر چکی ہے, اور جب آپ آ کے یہ چورن بیچتے ہیں تب عوام اس کو ریجیکٹ بھی کرتی ہے اور غصے کا شکار بھی ہوتی ہے. اور بہت شکریہ کہ آپ کے اس بیان بازی کی وجہ سے عوام تک حقائق پہنچتے ہیں. جب آپ جھوٹ بولتے ہیں تو لوگ جا کے تحقیق کرتے ہیں اور وہ اصلیت نکال کر لاتے ہیں. جس سوشل میڈیا کو آپ کنٹرول کرنے میں ناکام رہے ہیں, اس سوشل میڈیا کو ٹریگر کرنے کی بھی ماشاءاللہ سے جو بیسک کیٹلسٹ ہیں وہ آپ خود ہیں. آپ جب آ کے, کیونکہ آپ سچ چھپا نہیں سکتے تو آپ کو بار بار جھوٹ بولنا پڑتا ہے, اور جب آپ زیادہ جھوٹ بولتے ہیں تو لوگ پھر حقائق نکال کے لے آتے ہیں. اور اس لیے
ہم یہ کہیں گے کہ 100 سنار کی اور 1 لوہار کی، کہ ہمیں آپ کی 50 پریس کانفرنسز کے بدلے میں صرف 1 دفعہ جواب دینے کی ضرورت ہے، کیونکہ عوام پہلے ہی سارے حقائق جانتی ہے۔ جہاں تک مذہبی رنگ دینے کی بات ہے، تو میں نے جیسے سٹارٹ میں کہا کہ ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان میں رہتے ہیں، ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، اور ہمارا یہ ایمان ہے کہ یہ ملک لا الہ الا اللہ پہ بنا ہے، اور ہمارا یہ بھی ایمان ہے کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم بھی تیرے ہیں۔ اور مجھے اس بات کا فخر ہے کہ میرا لیڈر محافظ ناموس رسالت ہے، اس کی وجہ سے جو دنیا میں اس نے آواز بلند کی ناموس رسالت پہ، 15 مارچ اسلاموفوبیا کا دن ڈکلیئر ہوا، میرے لیڈر نے، عمران خان نے یہ بات بلند کی دنیا میں جا کے ہر فورم پہ کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو عزت ہے، جو ان کی ناموس ہے، وہ ہمارے دلوں کے بہت قریب ہے۔ یاد کریں ان کی وہ سپیچ UN کی، جس میں انہوں نے آواز دے کے بلند آواز میں لوگوں کو بتایا کہ شاید مغرب یہ نہیں جانتا کہ جب آپ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں کوئی گستاخی کرتے ہیں تو مسلمانوں کے دل دکھتے ہیں۔ یہی میرا لیڈر ہے، آپ اٹھا کے ان کی تمام سپیچز دیکھیں، جس دور میں وہ وزیر اعظم تھے، اور آج بھی دلوں کے وزیر اعظم وہی ہیں، فارم 45 کے حقیقی وزیر اعظم وہی ہیں۔ وہ بارہا کہتے تھے کہ اس ملک کی تربیت کرنی ہے، اس قوم کی اگر تربیت کرنی ہے، نوجوانوں کی تربیت کرنی ہے، تو انہیں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ تربیت مل سکتی ہے۔ ان کو چاہیے کہ وہ ہمارے جو دنیا کے عظیم ترین لیڈر ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کی زندگی سے سیکھیں، اور یہی بنیادی کانسیپٹ تھا اس یونیورسٹی کے قیام کا، جس کی آج ان کو سزا دی جا رہی ہے۔ تو یہ شرمناک ہے، اور ہم اس پہ پروٹیسٹ کرتے ہیں۔ اور جو بشرا بی بی کے ساتھ ظلم اور ستم کیا گیا ہے، ناجائز طریقے سے ان کو قید کیا گیا ہے، میں یہاں یاد کرا دوں کہ 2 دفعہ اس فیصلے کو مؤخر کیا گیا، اور پچھلی پیشی پہ یہ بیان بازی کی گئی کہ جی وہ پہنچے نہیں، وہ ڈرے ہوئے تھے۔ وہ بالکل ٹائم پہ پہنچی، وہ اتنی دلیر خاتون ہے، کلمہ حق پڑھنے والی خاتون ہے، ایک دلیر لیڈر کی زوجہ ہے، وہ اپنا سامان ہر دفعہ لے کر آئی ہیں۔ ان کو معلوم تھا کہ یہ ناجائز طریقے سے ان کو پھر گرفتار کرنے کی کوشش کی جائے گی، پہلے بھی انہوں نے خود جا کے اڈیالہ میں گرفتاری دی تھی، اس دفعہ بھی وہ خود وہاں موجود تھی، انہوں نے اپنی گرفتاری پیش کی ہے کہ ان کو کوئی ڈرامے بازی کر کے نہ گرفتار کرنے کی کوشش کی جائے۔ لیکن افسوسناک ہے کہ اگر ہمارا عدالتی نظام جس پہ ہم تکیہ کیے بیٹھے ہیں، ہم یہاں ہی بیٹھ کے اپنے کیسز لڑ رہے ہیں جو جھوٹے کیسز ہم پہ بنائے جاتے ہیں، ہر روز ہمارے کیسز میں اضافہ ہوتا ہے، ہم ہو موقع پہ یا نہ ہو کیس بن جاتا ہے، اور پھر وہ چلنا بھی شروع ہو جاتا ہے، اور پھر وہ من مانے طریقے سے چلایا جاتا ہے۔ کیا وجہ ہے کہ جج صاحب نے فیصلہ بعد میں سنایا، فیصل واڈا صاحب نے پہلے سنا دیا، کچھ ہمارے اور بڑے نام نہاد ہیں صحافی، انہوں نے پہلے سے ہی ٹویٹر پہ ٹویٹس کر دیے کہ جناب یہ فیصلہ آنے جا رہا ہے۔ کیا یہ نظام ہے؟ کیا یہ وہ انصاف ہے جس کی تحریک آج تک ہم چلا رہے ہیں؟ یہ تحریک اس لیے جاری رہے گی۔ اور جہاں تک بشرا بی بی کا کردار ہے، آپ نے ان پہ ظلم کیا، آپ نے عمران خان کی ہر گھر کی ہر عورت پہ ظلم کیا، چاہے وہ علیمہ خان ہو، چاہے وہ ڈاکٹر عظما ہو، یا چاہے نورین بی بی ہو جن کے بیٹے کو قید دی ہے آپ نے۔ کس طریقے سے آپ دیکھیں ان کو کیسز میں آپ گھسیٹتے ہیں، ناجائز ان پہ جھوٹے کیسز بناتے ہیں، آپ نے ان کو جیلوں میں ڈال دیا ہے۔ لیکن کیونکہ ان کا بھائی اتنا بہادر ہے، اور ان کو سب کو معلوم ہے کہ ہم اس ملک کے لیے کھڑے ہیں، اس ملک کی فیوچر کے لیے کھڑے ہیں، تو وہ بھی ڈٹ کے کھڑی ہیں، تمام فسطائیت کا مقابلہ کریے۔ یہ تمام پاکستان تحریک انصاف کی خواتین ہیں، کارکنان ہیں، یہ سب فسطائیت کا مقابلہ کر رہی ہیں۔ ہم سب جا کے کیسز کا مقابلہ کریں، کیونکہ ہمیں یقین ہے کہ چشمہ یہیں سے ہی نکلے گا۔ اسی ملک کو ہم نے بدلنا ہے، اسی ملک کے اسی عدالتی نظام کو ہم نے ٹھیک کرنا ہے، اسی ملک میں ہم نے رہنا ہے، ہمارا جینا مرنا اس ملک میں ہے، اور یہی جینا مرنا ہمارے لیڈر نے کہا ہے کہ ہمارے ملک میں یہ جینا مرنا ہے۔ میں آخری بات یہ کہوں گی کہ برائے مہربانی خواتین کی عزت احترام اور خواتین کے جو حقوق ہیں ان کو پامال مزید مت ہونے دیں۔ پوری دنیا میں آپ نے ایک تماشا بنا دیا جمہوریت کا، اور بشرا بی بی کو جو انلیگل سزا دی گئی ہے اس کو ختم ہونا چاہیے۔ یہ ذاتی اناد اور جو یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے، اس ٹرینڈ کو آپ ختم کریں، ملک کو آگے لے کر چلیں۔ ہمارا اوڑھنا بچھونا جینا مرنا یہ ملک ہے، خدارا اپنی ذاتی جو اناد ہے، بغض ہے، اور جو ذاتی آپ نے جو ایک ناجائز طریقے سے
हुकूमत बनाई हुई, इसके कायम रखने के लिए पूरे मुल्क को तबाह मत करें। शुक्रिया। ये जो 4 केसेस के अब तक फैसले हुए हैं, 3 केसेस जो है वो हाई कोर्ट से उड़ गए हैं, वहां पे अब चौथे का भी ये सबसे कमजोर फैसला है। ये आप सूरत जो आर्गूमेंट आप उधर करते हैं, सेम वो आर्गूमेंट हाई कोर्ट के अंदर होते हैं। क्या वजह है कि वहां पे जो जजेस हैं और उनमें से आप हाई कोर्ट में भी आ गए हैं, तो आप क्या समझते हैं ये कहाँ पे कमजोरी है? और जो कहा जा रहा है जिद और अना से आगे निकले, वो किसको कहते हैं? देखिए, जो भी इस निज़ाम के करते धरते हैं, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जज साहिबान ने ख़त लिखा, जो उन पे हावी होने की कोशिश कर रहे थे, हम उन्हीं से बात कर रहे हैं और बाकी तमाम से भी कर रहे हैं। देखिए, इस मुल्क और जजेस को कह रहे हैं कि जजेस देखिए, फैसला करवाने वालों से कह रहे हैं, सब में ये मामला है। जजेस तो बेचारे हम समझते हैं कि दबाव में हैं, लेकिन जो दबाव डालने वाले हैं, हम उनसे इल्तजा कर रहे हैं कि ये दबाव डालना हमारे निज़ाम पे ख़त्म करें, ताकि शराफत और आइन और कानून के मुताबिक बात हो। देखिए, ये फ़ैसला आप देखेंगे अगले चंद दिनों में, जो गुजारिशात मैंने आपके सामने रखी हैं, ये अदालत में भी रखी गई हैं, लेकिन इनका इस फैसले में जिक्र नहीं हुआ, क्योंकि अगर इनका जिक्र हो जाए तो फिर फैसला देना मुमकिन नहीं था। हम बचपन से आपको सुनते, आप एक आला पाई के वकील, आपके पाई का कोई वकील, बहुत कम वकील ऐसे हैं। आप इतनी बड़ी कॉज अलकादर ट्रस्ट रूहानी तालीम के लिए, जिस तरह आपने जिक्र किया, तो जब मलिक रियाज का नाम आता है तो इस कौम का हर बच्चे के ज़हन में एक सवाल आता है, कब्जा माफिया, जमीनों पे कब्जे करने वाले। तो उन्होंने इससे पहले न तो कोई यूनिवर्सिटी बनाई है, न कोई इंस्टीट्यूट बनाए। ये क्या वजह थी कि उन्होंने 458 के नाम जमीन आपको मुफ्त में दी? और इसकी वजूहात क्या थी कि कब्जा माफिया से, एक इतने बड़े कास्ट के लिए आपने कब्जा माफिया से जमीन दी, और कब्जा माफिया ने आपको फ्री में जमीन दी जो इससे पहले कब्जे करता था? इसकी वजह क्या है? देखिए, अगर आप शौकत खानोम या किसी भी और ट्रस्ट को देखें, जो कराची में हमारे बहुत से ट्रस्ट हैं, इंडस, आपको नज़र आएगा कि इस मुल्क के जो मुतमव्वल लोग हैं वही खैरात करते हैं। हम भी करते हैं, जो हम इतने मुतमव्वल नहीं हैं, लेकिन बड़ी खैरात जो है वो मुतमव्वल लोगों की जानिब से ही आती है। अब एक खैराती इदारा जो है वो हर शख्स की वो ज़ातियात या उसकी ज़िंदगी को नहीं फरोलता। एक शख्स कह रहा है मैं बिल्डर हूँ, मैं कंस्ट्रक्टर हूँ, मैं जल्दी बिल्डिंग भी बना दूंगा, ज़मीन भी मैं ले देता हूँ, तो कोई आर नहीं था उससे ये ज़मीन लेने में या बिल्डिंग बनवाने में, क्योंकि अपनी ज़ात के लिए तो वो नहीं ले रहे, वो एक यूनिवर्सिटी मुफाद आमा के लिए काम करा रहे हैं। कोई भी शख्स अगर मुफाद आमा के लिए ज़िंदगी के किसी भी दौर में काम करना चाहे तो मैं तो उसको मना नहीं करूँगा। अगर वो कहता है कि हाँ मैंने बहुत पैसा कमा लिया, अब मैं कोई अच्छा काम करना चाहता हूँ, तो फबिया करे, मैं इसका यही जवाब दूंगा। एक सेकंड, एक मिनट। बिलावल हाउस बनाने के लिए ये जमीन नहीं ली गई थी, ये अलकादर ट्रस्ट के लिए ली। जी, अलकादर ट्रस्ट केस का फैसला हमारे सामने है। जज ने ये फैसला दिया था 2004 में, सुप्रीम कोर्ट ने उसको मिसकंडक्ट कर दिया। जी बिल्कुल। उससे बानी चेयरमैन को आप लोगों ने आगाह नहीं किया। कोर्ट कमेटी में भी इस हवाले से बात हुई। ये बताइएगा कि वजह क्या थी कि बानी चेयरमैन को बताया नहीं, पार्टी को एतमाद में नहीं लिया, पार्टी को उस हवाले से नहीं बताया गया। और दूसरा जो मेरा सवाल है वो ये है कि इतना बड़ा फैसला आया पाकिस्तान के लिए, से कोई प्रोटेस्ट नहीं किया गया, इस हवाले से कोई स्ट्रीट पावर का भी मुजाहरा नहीं किया गया। जब फैसला आया था तो उसमें ये कहा जा रहा था कि जो कि वुमेन विंग की लीड भी करती हैं, वो खुद वहाँ पे नहीं थी। वहाँ पे काफी जो वकला थे वो शिकवा कर रहे थे कि आप आती लीड कर दी, फैसला आया था, बड़ा फैसला, एहतजाज कर दी, तो उसमें एक बड़ी एक ड्रॉबैक समझ आ रही है। नहीं, देखें, फैसला जो है जिस तरीके से दिया गया, 2 दफ़ा उसको मौखर किया गया, उस दिन मुझे नहीं आने दिया गया अंदर। देखिए, पिछले 2 साल से मैं मुकदमात में हूँ, पार्टी में एक मेरा ओहदा भी है। जब उनका दिल होता है मुझे आने देते हैं, जब दिल नहीं होता नहीं आने देते। तो ये भी एक मामला चल रहा है कि अदालत में किसको रसाई मिलती है, किसको रसाई नहीं मिलती। लेकिन देखिए, ये स्ट्रीट प्रोटेस्ट वाहिद प्रोटेस्ट नहीं होती। सबसे बड़ी मैं समझता हूँ प्रोटेस्ट वो है जो अखलाकी सतह पे की जाए, और वो हम कर रहे हैं आपके सामने। अगर आपके जहन और आपकी रूह को हम छू लेते हैं तो ये सबसे बड़ा मार्का होगा। हम यही करना चाहते हैं, उसका मौका भी आएगा। लेकिन इस वक्त मैं समझता हूँ ये बात जो है फिक्री बात है। एक फैसला आया है ना, एक तहरीर आई है, इस तहरीर के झूठ को हमने आपके सामने रखना है। उस झूठ को सामने रखने के लिए ज़रूरत है कि दलील की सतह पे बात की जाए, जो फैसला है उसको आपके सामने पढ़ा जाए, उसके मंदरजात बयान किए जाएं। तो ये वो दौर है जिससे हम गुजर रहे हैं।
आगे और क्या होगा, किस नौयत की प्रोटेस्ट होगी, वो हम देखेंगे। जहां तक मैं एक मिनट जहां तक नहीं 2004 का मामला है, देखिए ये 2004 का एक फैसला था, ये हमारे कुछ दोस्तों के इल्म में था, कुछ के इल्म में नहीं था, मेरे इल्म में नहीं था, लेकिन इसको हम अपील में अब बहुत जोर से उठाएंगे कि इस मुल्क में क्या हो रहा है। देखिए हमारे इलेक्शन ट्राइब्यूनल भी जो उन्होंने बनाए हैं, जो रिटायर्ड जजेस को इन्होंने मुकदमे दे दिए हैं, जो हमारी इलेक्शन की अपीलें थी, अब ये बात सामने आ रही है कि उनमें वो शामिल हैं लोग जो पीसीओ के जज थे, जिनके बारे में सुप्रीम कोर्ट कह चुकी है कि इनकी तो अपॉइंटमेंट वॉइड एब इनिशियो है, इनको कभी जज तस्वुर ही नहीं किया जाएगा। चुन चुन के ऐसे लोगों को ओहदे दिए जा रहे हैं, चुन चुन के ऐसे लोगों को हमारे मुकदमे दिए जा रहे हैं जिनके बारे में हमारी आला अदालतें माजी में कह चुकी हैं कि ये अहल नहीं है कि ये अदालत में बैठें। ये बताइएगा कि एक तरफ अभी कमल सदर ने भी बात की कि ये औरत कार्ड खेला जा रहा है मुख्तलिफ तरीकों से, कभी आपकी पार्टी के लीडर और कभी उनकी मिसेज के ऊपर तोहमात लगाई जाती हैं। पीटीआई के पास 45 के करीब एमएलए इस वक्त मौजूद हैं, पार्लियामेंट मौजूद है, अदालतें मौजूद हैं। इन सारे मुद्दों को लेकर अदालत में क्यों नहीं जाते? प्रेस कॉन्फ्रेंस या ट्वीट्स करने से क्या उनकी जो देखिए अदालतें तो आपके सामने है ना, अदालतें तो इस तरह के फैसले देती हैं ना। हम 2 साल लगाएं किसी ऐसी अदालत के सामने, फिर उसके बाद हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट जाएं, वो भी हम करते हैं। ऐसा नहीं है कि हम मुकदमा नहीं करते, तौहीन का वो या हद तक का वो मुकदमा होता है। लेकिन असल बात यह है कि हमने आपके सामने शराफत का जो मुकदमा है वो पेश करना है, माशरे को इन अक़दार को अपनाना है, इन अक़दार की नफ़ी करने वालों को बुरा समझना है। जी कमल। जी, मैं एटीसी इस्लामाबाद में थी, क्योंकि जितने नाजायज़ किस्म के झूठे इस वक्त केसेस बनाए जा रहे हैं, तो कभी हम एक अदालत में होते हैं, कभी दूसरी अदालत में होते हैं। जिस वक्त ये फैसले का टाइम था, उस वक्त हम अपनी जमानतें जो हैं वो एटीसी इस्लामाबाद से कंफर्म करवा रहे थे। आप लॉयर हैं, आप आइन और कानून की बात करते हैं, इसके लिए हमें लड़ते हुए नजर आते हैं, स्ट्रगल करते हुए नजर आते हैं। मैं आपका पॉइंट ऑफ व्यू जानना चाहूंगा कि आपकी जमात का चेयरमैन बैकडोर राब्ते कर रहा है आर्मी चीफ के साथ, मुलाकात की भी बात गश्त है शहर इक़्तिदार में। तो आपका क्या नजरिया है कि आप जिन लोगों ने आपकी गवर्नमेंट गिराई, मुख्तलिफ मामलात आपके साथ हो रहे हैं, तो क्या आर्मी चीफ साहब के साथ मुलाकात करनी चाहिए आपको बैकडोर होकर, या हुकूमत के साथ मुलाकात करनी चाहिए? नहीं, दोनों जो सतहों पे मुलाकात होनी चाहिए। देखिए हम मुज़ाकराती कमेटी की सतह पे हुकूमत के साथ मुलाकात कर रही हैं, लेकिन ये हमेशा आप देखेंगे जब भी मैं बात करता हूं तो मैं कहता हूं इस मुल्क में जो असल ताकत का सरचश्मा है, जो अवाम होने चाहिए, वो नहीं है। तो जो लोग इक़्तिदार के पीछे खड़े हैं, इक़्तिदार में नज़र आने वाली जमातों के पुश्तपनाह हैं, यकीनन उनसे भी बात हम करेंगे, इसमें कोई आर नहीं है, ये एक मुल्क की हकीकत है। हम ये समझते हैं कि उनका रोल नहीं होना चाहिए, हमारा आइन और कानून इसकी इजाज़त नहीं देते, लेकिन इसके बावजूद एक हकीकत है, एक ज़मीनी हकीकत है कि उनका रोल है। एजेंसियाँ मौजूद हैं, हमारे लोग अगवा भी होते हैं, हम मुश्किल का सामना करते हैं, तो हम हर सतह पे गुफ्तगू करेंगे। सर, जब मामला हाईकोर्ट में पहुंचा है, केस खत्म हुआ है, लेकिन साथ ही हुकूमत एक और केस जो दायर कर देती है और ट्रायल कोर्ट के दोबारा फिर से मामला शुरू हो जाता है। इसके बाद खान साहब जो है दोबारा फिर से उनका जेल का दौरानिया बढ़ जाता है। तो अब आपको क्या लगता है कि इस केस के बाद खान साहब बाहर आ सकेंगे, या हुकूमत की जानिब से मजीद कोई केस जो है वो दायर कर दिया जाएगा और खान साहब को दौरानिया जेल के अंदर? देखिए आप ठीक कह रही हैं, झूठे मुकदमे बनाना तो कोई मुश्किल काम नहीं। मेरे ऊपर 18 फौजदारी मुकदमे जो हैं पिछले 1 महीने में बन चुके हैं। रोज़ मैं उठता हूँ, मुझे पता चलता है मैंने कहीं आग लगा दी है, मैंने कहीं हमला कर दिया है, तो ये तो होता रहता है, ठीक है, होगा। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि हम इन मुकदमों का सामना करते रहेंगे और फैसला अवाम करेगी। कि जब अवाम की ताकत खड़ी हो जाती है तो इस किस्म के बॉन्डे जो मुकदमे हैं, जो बॉन्डे फैसले हैं, उनकी तारीख में कोई हकीकत नहीं रहती, कोई अहमियत नहीं रहती। आपने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि लंदन में कहा गया कि ये पैसा रियासती पाकिस्तान की अमानत है, उनको वापस जाना है। तो अगर आप वज़ीरी खजाना होते तो ये पैसा तो पाकिस्तान के कौमी खजाने में। जी मैंने ये अर्ज किया, नहीं मैंने अर्ज किया सुप्रीम कोर्ट का अकाउंट किसने दिया? जी मैंने यही तसारा अर्ज करके आपको बताया कि ऐसा नहीं हुआ। बरतानिया में जो फैसला है हाई कोर्ट का, उसने हवाला दिया है उस बाहमी मायदे का जो अली मलिक और नेशनल क्राइम एजेंसी यूके के दरमियान हुआ। उस मायदे में ये लिखा हुआ है कि ये पैसा जो हमने फ्रीज किया है, इसको हम डी फ्रीज कर रहे हैं ताकि इसको सुप्रीम कोर्ट के इस अकाउंट में डाला जाए जो बहरिया टाउन की जमीन की अदायगी के लिए खोला गया है। ये उस मायदे में लिखा हुआ है। जी आप, मैंने ट्विटर पे लगा दी है वो जजमेंट इंग्लैंड एंड वेल्स हाई कोर्ट की, उसका पैरा 45 और 84 जाके पढ़िए।
उन्होंने उसमें उस मायदे का हवाला दिया और कहा मायदा हुआ ही ये था, उसका हुकूमत पाकिस्तान से कोई ताल्लुक ही नहीं है। ये बिल्कुल एक गलत बयानिया है कि वहां से पैसा जो है खजाने के लिए भेजा गया था और यहाँ काबीना ने उस अकाउंट में भेज दिया। बिल्कुल ये बेबुनियाद और लग़्व बयानिया है। अच्छा सर बताइएगा, एक तो काजी फाइल ईसा की जो जजमेंट है वो उसमें भी लिखा गया है फैसले के अंदर जो बरतानवी अदालत का फैसला है वो नासिर जवेद राना साहब की अदालत में क्यों नहीं रखा गया। उसके बाद दूसरा सवाल ये है कि एक जो जज जिसको अनफिट डिक्लेयर कर दिया गया, ये दोनों स्टोरी सहाफियों ने आप ब्रेक की हैं जी। तो बुकला ने क्या पहले ये जो बरतानवी अदालत का फैसला ये अदालत के सामने नहीं रखा, काजी फाइल ईसा की अदालत में ये केस चलता रहा, उन्होंने भी जो पैराग्राफ लिखा है उसको भी हिस्सा बनाया गया, तो ये पहले लीगल टीम ने इस पर काम क्यों नहीं किया। इसको देख लें कि अगर हुक्म ये था कि सुप्रीम कोर्ट में पैसे जाने हैं, हुक्म नहीं मायदा था, मायदा ये था कि सुप्रीम कोर्ट में पैसे जाने हैं। अब ये कह रहे हैं कि कौमी खजाने में गलत कह रहे हैं, मायदा पढ़ें, खजाने में जाएं या सुप्रीम कोर्ट में एक ही बात है। देखिए कहाँ पे हुई, कोई करप्शन नहीं हो। देखिए सुप्रीम कोर्ट में भी अगर आप एक लम्हे के लिए भूल जाएं कि बरतानिया में मायदा क्या था, बरतानिया की अदालत ने क्या कहा है, सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में पैसा डालना कोई बहरिया टाउन या मलिक रियाज की जेब में पैसा डालना तो नहीं है, वो तो सुप्रीम कोर्ट के हाथ में है ना। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला करना था कि ये पैसा हम किसको दें और उन्होंने फैसला कर दिया। 23 नवंबर 2023 को फैसला करके उन्होंने पैसा नहीं डाला, मलीर को नहीं दिया, डेवलपमेंट अथॉरिटी को, उन्होंने रियासत को दे दिया और सिंध हुकूमत को दे दिया। तो ये कभी भी ये पैसा मलिक रियाज या बहरिया टाउन की जेब में नहीं गया था, बरतानिया से आकर सुप्रीम कोर्ट की तहवील में था। ये कहना कि जी हमने या काबीना ने ये पैसा मलिक रियाज की जेब में डाल दिया, बिल्कुल गलत बात है। जेल में डाला होता तो आज 94 अरब रुपया कैसे रियासत को मुंतकिल हुआ होता। पाकिस्तान में सियासी क़यादत को माइनस करने के लिए मुकदमात होते रहे माजी में भी, चाहे वो अल्ताफ हुसैन की तरह हो या नवाज शरीफ की तरह, जिस तरह आप ही हाई प्रोफाइल केसेस करते रहे। इस दौरान आप कह रहे थे मुझे जेल जाने नहीं दिया गया, अलकादिर ट्रस्ट का जिस दिन फैसला होना था। हाँ जी, इस सारे मंजरनामे में अगर देखें पाकिस्तान के तारीख के तनाजुर में, तो आप ये क्या समझते हैं कि पीटीआई में से भी एस्टेब्लिशमेंट को कोई खालिद मकबूल, अवाम को या एस्टेब्लिशमेंट को कोई खालिद मकबूल सिद्दीकी या शायद खान नून लीग से जैसे मिले, तो ऐसे मिलेंगे? नहीं, देखें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बिल्कुल एक मुत्तहिद जमात है। हमारा कायद कौन है वो बिल्कुल वाज़ेह है। ऐसा नहीं हो सकता कि इस जमात का कोई और ब्लॉक बने, अगर आपका ये हवाला है, ऐसा नहीं होगा, बिल्कुल नहीं। और अगर ऐसा कुछ करने की कोशिश करता है तो उसकी कोई वक़्त, कोई हकीकत नहीं होगी। बहुत शुक्रिया जी।